अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन का, मैं इसलिए मेवान हूँ और हाज़िर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन का 9 मई का जो वाक़या है, उस पे बहुत कुछ कहा सुना जा चुका है, बहुत कुछ लिखा जा चुका है। किस तरीके से वो उसकी आड़ में जो है वो तहरीक-ए-इंसाफ को कुचला गया, किस तरीके से इनके वर्करों के साथ जो है वो ज़ुल्म रवा रखा गया। एक वीडियो वायरल थी, जो आपने स्वाबी के जलसे में एक वर्कर की देखी कि उसने कहा जी कि मैं 1.5 साल तक मुझे जो है घर से जो है वो झूठ बोल के बुलवाया गया कि आपको जो है वो एफसी में भर्ती करते हैं। मैं जब गया तो मुझे उन्होंने 9 मई के उसमें रख लिया, मुझे मारते रहे। वो मुबैना तौर पर उसने जो कहा है कि जी मुझे छुरियों से और बूटों से मारते रहे। जब वो घर पे वापस आया, जब उसको छोड़ा गया तो उसकी माँ जो है वो सदमे से वो चल बसी थी। नाज़रीन का इसी प्रोग्राम में इसी वाले से जो है वो ज़रदाज गुल साहिबा काफ़ी सारे इंकशाफात करती हुई नज़र आती हैं। नदीम मलिक साहब का शो है, आप ज़रा वीडियो देखिए फिर इसके ऊपर बात करते हैं। ज़रदाज जो अभी जलसा था उसमें झंडा अमेरिका का नज़र आया। मुझे पता नहीं आप लोगों की ट्रंप के साथ क्यों इतनी लगाव है या उम्मीदें वाबस्ता हैं। आमतौर पर अमेरिकी फॉरेन पॉलिसी अपने मफादात से हट के नहीं चलती। उसका मफाद जुड़ेगा आपके साथ तो आपके साथ चलेगा, नहीं तो नहीं चलेगा। तो ये झंडा वंडा क्यों नज़र आया आपकी रैली में? अच्छा मलिक साहब, एक तो बहुत सारी बातें होगी, प्लीज़ लेट मी रिस्पॉन्ड। सबसे पहले तो ये कि क्यानी साहब ने कहा कि जी आपने 9 मई को पता नहीं पाकिस्तान तोड़ा या आइन तोड़ा और उसकी सज़ा मिलनी चाहिए जब आप GHQ गए, फलानी जगह गए। मेरा ख्याल है कि 90 दिन में जब इस मुल्क के अंदर कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर है कि आपने इलेक्शन करवाना होता है, जब आपने साल 1.5 साल अपने निगरान वज़ीर आला को, जो कोई आपका बगल बच्चा था कोई आपका अच्छा बच्चा था, जब आपने उसके ज़रिए पंजाब के अंदर पाकिस्तान के अंदर हुकूमतें की 1.5 साल तक, आपने आइन को पामाल किया, उनको भी सज़ा मिलनी चाहिए। दूसरा, जो लोग कैंट के अंदर मौजूद थे या कहीं पर मौजूद थे, आप वैसे भी चाहते हैं इनकी, ये लोग PMLN चाहती है कि सिविलियंस का आर्मी ट्रायल होना चाहिए। ये बात याद रखिएगा कि जो वहाँ मौजूद था, हथियार हमारे पास नहीं थे, हमारे पास कोई हथियार ये दिखा दे किसी फुटेज के अंदर, लेकिन उसमें डॉक्टर यास्मीन राशिद भी मौजूद है जिसको आप 1.5 साल से जमानत भी नहीं होने दे रहे। उसके अंदर हमारा वो वर्कर भी मौजूद है जिसको आपने कैंट से उठाया, वो 1.5 साल सजा काट चुका है। कल अटक से एक बच्चा ये कह रहा था, जलसे के अंदर आया हुआ था, कि 1 साल 40 दिन वो सजा काट चुका था। वो FC में उसका वालिद शहीद हुआ था, उस दिन वो FC अपने वालिद की जगह टेस्ट देने के लिए आया था, जिसको आपने 9 मई की आड़ में और जद में उठा लिया। और उसके बाद जब वो अपनी वालदा को मिलने गया तो उसकी वालदा उसको गले मिल के फोत हो गई। ये भी आपके जिम्मे लगेगा। दूसरा, आप उस वक्त से इनसे आर्ग्यूमेंट कर रहे हैं कि अगर आपके साथ हनीफा बासी के साथ हुआ या राना सनाउल्लाह के साथ हुआ तो क्या ये जस्टिफाइबल है कि आप, चूंकि आपकी एक खातून या एक आदमी के साथ हुआ है, तो आप इसका मतलब है कि पूरे पाकिस्तान के अंदर FCR नाफिज कर लें, 16 MPO लगा दें, 3 MPO लगा दें, और उसके बाद यहाँ पे आप बैठ के जो है वो डेमोक्रेसी के ऊपर बात करें कि शहबाज शरीफ ने तो आपको ऑफर की थी कि हम आपके साथ बैठना चाहते हैं। मुझे एक दिन बता दें मलिक साहब कि इन्होंने जुल्म का एक दिन भी कोई दरवाज़ा बंद किया हो, एक दिन भी इन्होंने जुल्म जो है इस मुल्क के अंदर ख़त्म किया हो। मुसलसल जितना जबर जुल्म ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ करे, किसी पाकिस्तान की तारीख में किसी पॉलिटिकल पार्टी का सवाल नहीं किया। स्वाबी के जलसे में झंडा क्यों था? नहीं, मुझे नहीं पता कि कौन कहीं पर ले आ गया था। हमारे पास तो एक ही झंडा होता है, पाकिस्तान का झंडा होता है। हमारे पास तो जो है वो PTI का झंडा होता है। इतनी पुरअमन हमारी जमात है, और टीवी पे कोई उठा के लिया होगा, कोई होगा उसको उसकी वो कर लेता है। ट्रंप से क्यों उम्मीदें जुड़ गई? नहीं, उम्मीदें हमने नहीं जोड़ी। देखिए, आई एम सॉरी, ये फिर लंबी डिबेट हो जाएगी। हमारा जीना मरना पाकिस्तान के अंदर है। मेरे लीडर इमरान खान कह चुका है कि हम अपने इंसाफ का दरवाजा इधर ही खटखटाएंगे, हम किसी और मुल्क की तरफ नहीं देखेंगे। हाँ, किसी ने उम्मीद लगाई, किसी ने इलेक्शन के ऊपर नजर रखी, विद ड्यू रिस्पेक्ट, वो PMLN थी, जिन्होंने VPN के जरिए ट्विटर अकाउंट पे जाके शहबाज शरीफ साहब ने उनको मुबारकबाद दी, जिसके ऊपर कम्युनिटी नोट लग गया कि आप तो खुद अनइलेक्टेड है, आप सिलेक्टेड है फॉर्म 47, आप एक इलेक्टेड प्रेसिडेंट को मुबारकबाद नहीं दे सकते। इनके एहसन इकबाल साहब, इनके बहुत सारे लोग जो मिनिस्टर्स हैं, वो धड़ाधड़ अपनी ट्वीट्स डिलीट करते रहे। इनको खौफ होगा, इनकी उम्मीद होगी। हमारी उम्मीद सिर्फ और सिर्फ जो है वो पाकिस्तान से है। दूसरा जो है, आपने लास्ट पे इन्होंने कहा कि जी हमने तो इनकी पार्टी से मुसवदे भी शेयर किए थे। आई एम सॉरी मलिक साहब, वो मुसवदे नहीं थे, वो नुस्खे थे। वो नुस्खे ऐसे थे कि मुस्तफ़ा नवाज को एक और कागज़ पकड़ा देते थे, हमें एक और कागज़ पकड़ा देते थे, अपने अरकान को और कागज़ पकड़ा देते थे, क्योंकि इनको खुद सर पैर मालूम नहीं था कि इन्होंने उसके अंदर करना क्या है, ये किस किस्म की आइन को तरमीम करना चाहते हैं, क्या ट्विस्ट करना चाहते हैं।
اب اس کے اوپر آپ خوش ہو رہے ہیں کہ ہم نے ترمیم کر لی اور 4 جو ہیں ان کے لوگ جو تھے وہ لوٹے بنے یا ان کو ووٹ دے وہ انڈیپینڈنٹ تھے. سب سے پہلے تو ان کو مبارک ہو کہ آرٹیکل 63 ایم انہوں نے ٹوکریسی کو لیجیٹیمیٹ کر دیا. کہتے ہیں نام کسی اور کے نام پہ ووٹ لو, آؤ آ کے کسی کے باتھ روم کا لوٹا بن جاؤ, کسی کی بالٹی بن جاؤ. یہ ان کو مبارک ہو, یہ ان کی سیاست ہے, کل کو ان کو ہی یہ گلے پڑے گی. یہ جو 4 لوگ ہیں نا یہ ہمارے نام پہ عمران خان کے نام پہ ووٹ لے کر آئے تھے. آخری جو مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب نے بات کی, آپ نے کہا کہ ہماری پارٹی کے ساتھ چونکہ ایک لیڈر اندر بیٹھا ہوا ہے. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, نظریے کبھی نہیں ختم ہوتے. قدغن لگا دینے سے, جیل کر دینے سے, پابند سلاسل کرنے سے نظریے ختم نہیں ہوتے. میرے لیڈر عمران خان کا ووٹ بینک بڑا ہے. اتنی سختی اگر کسی اور پولیٹیکل پارٹی پہ ہوتی, آن ریکارڈ میں آپ کو کہہ رہی ہوں, یہ نائی کے اقامے کے اوپر, چپڑاسی کے اقامے کے اوپر دبئی, جدہ, لندن بھاگ چکے ہوتے. ہمارا جینا مرنا, ہماری سیاست پاکستان تحریک انصاف کی یہیں پر ہے. ہم تو برداشت کر رہے ہیں. اگر آپ نے برداشت کرنا ہے نا ہم سے, تو ملک صاحب کیوں نہیں ہم سموک کے اوپر بات کرتے؟ وائی ڈونٹ وی ٹاک کہ اس وقت کتنا پورا لاہور, پورا پنجاب اس وقت پولوٹیڈ ہے. اس وقت سموک کی وجہ سے باقاعدہ جو ہے وہ ایکسیڈنٹ ہو رہے ہیں, لوگ مر رہے ہیں, انبریدیبل اس کی سپیس آگے جو ایستھما کی پرابلمز ہیں وہ پورے پنجاب کو اس وقت بادر کر رہے ہیں. اس کے اوپر, اور اس وقت یہ لوگ پنجاب کو چھوڑ کے کیوں باہر چلے گئے ہیں؟ پھر کہتے 40 سال سے ہماری حکومتیں اپنے ڈنگ کا ایک اسپتال ہی کیوں نہیں بنا سکے؟ پھر یہ کہہ رہے تھے ہم سرپلس میں جائیں گے. 150 ارب کا یہ آلریڈی لاس کر چکے ہیں. اچھا, دوبارہ اس ٹاپک کے اوپر مصطفیٰ صاحب, جو ٹرمپ کا آنا ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے جو اوورسیز پاکستانی ہیں وہ بڑے اچھے ایکٹیو ہیں اور ویل کنیکٹڈ بھی ہیں. مجھے لگتا ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں ایک فنومینا بہرحال ضرور ہوگا, اور پاکستان اس کو کیسے آگے لے کے چلے گا یہ مجھے پتہ نہیں ہے. جہاں ان کا ایونٹ ہوا کرے گا ریپبلکنز کا, یا ان کے وہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے لوگ پریس ٹاک کرتے ہیں, تو وہاں پہ بھی پہنچ جاتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے جو ایکٹیوسٹ ہیں. وہاں وہ سوال اٹھائیں گے, اور سوال کے جواب میں جتنی دفعہ وہاں سے ایشو مینشن کیا جائے گا اتنے دن یہ خبر بنا کرے گی. اینڈ اٹ از گوئنگ ٹو کریٹ اے سچویشن ہیئر. تو یہاں اس کو یا تو عمران کے ساتھ کوئی پہلے بندہ ارینجمنٹ کر لے, یا اس کو سزا دے دے. ان کے پاس آرگومنٹ نکل آئے. 190 ملین والا کیس ہے جو وچ از گوئنگ ٹو بادر یو. آئی فیل کہ وہ ٹربل سم ہوگا آپ کے لیے. کیا بنے گا؟ اس میں کوئی شک نہیں کہ تحریک انصاف امریکہ میں, برطانیہ میں, باقی یورپ میں بہت ویل آرگنائزڈ ہے. میں انور اقبال صاحب ایک ہمارے صحافی ہیں جو ڈان اخبار میں لکھتے ہیں, ان کا ایک تجزیہ کچھ عرصہ پہلے جب انہوں نے کانگریس سے ایک ریزولوشن پاس کرا لی تو اس کے بعد انہوں نے ایک تجزیہ ڈان اخبار میں لکھا تھا, اور وہ بڑا انسائٹ اس میں یہ دی گئی تھی کہ یہ ایک بڑی کامیابی ہے. اور اگر آپ امریکہ کے نقطہ نظر سے دیکھیں تو وہاں پر مجھے ان کے الفاظ یاد ہیں کہ اس طرح کی جو طاقت ہے وہ اسرائیلی لابیز کے پاس ہوتی ہے کہ وہ ہاؤس سے ایک ریزولوشن پاس کرا لے. 62 بندوں کے سگنیچرز لینا از جی کوائٹ اے ٹاسک. تو اس میں تو کوئی شک نہیں ہے, وہاں پہ یہ بہت ایکٹیو ہے. لیکن امریکہ کی جو ڈپلومیسی ہے اس کے اندر وہ بڑے ٹرانزیکشنل ہے. جب تک پاکستان میں افغان جنگیں جاری تھیں امریکہ کا یہاں پر ایک انٹرسٹ تھا. جی ناظرین, ویڈیو آپ نے ملاحظہ فرمائی, ویڈیو میں جس طریقے سے بلال کیانی صاحب جو ہیں وہ مسلم لیگ نون کی نمائندگی کرتے ہوئے وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, اور ان کا جو سٹانس ہے وہ صرف اور صرف یہ ہے کہ مخالفت برائے مخالفت, یعنی کبھی بھی انہوں نے کنڈیم نہیں کی یہ صورتحال. یہ جو لڑکا جس کا یہ زرتاج گل صاحبہ نے جو حوالہ دیا ہے یہ ایک ریئل کیس ہے, اور احمد میر صاحب کے پروگرام میں بھی انہوں نے اس بات کی نشاندہی کی, لیکن آج تک اس پہ کوئی بھی ادارہ جو ہے وہ حرکت میں نہیں آیا. نہ ہماری عدلیہ کو کوئی اس پہ کوئی رنجیدگی ہوئی, نہ کسی اور ادارے نے, نہ کسی اور جو ہے وہ میڈیا ہاؤس نے اس پہ بات کی کہ کیا یہ انسانی حقوق کی جو ہیں دھجیاں جو اڑائی جا رہی ہیں 9 مئی کے آڑ میں, کیا ایک سیاسی جماعت کو بھی چھوڑ دیں, ایک انسانی المیہ جو ہے وہ اس سے جنم لے سکتا ہے, یا جو صورتحال بن رہی ہے. یعنی ایک نفرت کی جو سیاست ہے اس مسلم لیگ نون نے جو روا رکھی ہے اداروں کے کندھوں پہ جو ہے وہ بیٹھ کے. تو ناظرین کام یہ چیزیں جو ہیں یہ بہت دور تک ان کا جو ہے وہ پیچھا کریں گی. الیکشن کو جس طریقے سے مینوپولیٹ کیا انہوں نے, تروڑ مروڑ کے پھر ایک فارم جو ہے وہ 45 میں رد و بدل, 47 میں رد و بدل, پورے کا پورا الیکشن چوری کر لیا گیا, اور پھر یہ 2 ٹکے کی یہ ایک حکومت بنا کر بیٹھے ہوئے ہیں. تو آخر کب تک یہ پھر اس پہ جو ہے وہ بغلے بجائیں گے؟ یہ انسانی جو حقوق کی جو المیے ہیں جو 9 مئی میں کی آڑ میں کیے گئے ہیں, لوگوں کے ساتھ ظلم و ستم, عورتوں کو بالوں سے پکڑ کے گھسیٹنا,
पुलिस का बेदरीग इस्तेमाल, ये सारी चीज़ें जो है नाज़रीन का, ये किसी भी जमहूरी माशरे में ये एक जो है वो काबिल बर्दाश्त कभी भी नहीं होती। देखते हैं कि इस पे हमारा जो माशरा है ये कब अंगड़ाई लेता है और कब जो है वो ख्वाब गफलत से जो है वो बेदार होके इस पे कोई रिएक्ट करता है। आप भी देखिए, मैं भी देखता हूँ। मिलते हैं आपके साथ किसी और वीडियो, किसी और मौजू में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।